Assalamu alaikum dear students, I am Yasin Rashid, me teacher at High School Kachlu. Today we are going to study about Bolivia's water war. आज जिस टॉपिक के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं इसका नाम है बोलिवियाज़ वाटर वार। इससे पहले हम नेपाल के बारे में पढ़ चुके हैं। अगर आपको याद होगा, नेपाल के बारे में हमने पढ़ा कि ये जो नेपाल है ये एक पुअर कंट्री है, एक गरीब कंट्री है जो एशिया में है, जो एशियन कॉन्टिनेंट में फॉल होती है। तो उसके बारे में हमने पढ़ा कि वहाँ पे किस तरह पॉपुलर स्ट्रगल्स हुई और वो स्ट्रगल्स किस तरह कामयाब हुई। वहाँ पे क्या चलता था इससे पहले, वहाँ पे ऑटोक्रेटिक रूल था, वहाँ पे टोटलिटेरियनिज्म था, वहाँ पे मोनार्की था। तो वहाँ पे लोगों को राइट नहीं दिया जाता था। द पीपल वर नॉट गिवन द राइट टू एक्सप्रेस देयर व्यूज़। तो मतलब कि वहाँ पे डेमोक्रेसी नहीं थी। उन्होंने अपने डेमोक्रेटिक राइट्स के लिए वहाँ पे फाइट की, वहाँ पे प्रोटेस्ट की और वो अल्टीमेटली कामयाब हो गए। वहाँ पे जो मोनार्किज्म था, वहाँ पे जो मोनार्की रूल था, उसका उन्होंने खात्मा कर दिया। तो वो पॉपुलर स्ट्रगल है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि वो आने वाली जनरेशन जो है उनके लिए इंस्पायरेशन है। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। द स्ट्रगल ऑफ द नेपाली पीपल इज़ ए सोर्स ऑफ इंस्पायरेशन टू डेमोक्रेट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड। जो पूरी दुनिया में जो डेमोक्रेसी चाहते हैं उनके लिए जो नेपालीज, जो ये नेपाल के लोग थे, उनकी जो स्ट्रगल थी वो उनके लिए इंस्पायरेशन है। इसी तरह आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं बोलिवियाज़ वाटर वार। जो ये बोलिविया है ये भी एक पुअर कंट्री है, लेकिन ये लैटिन अमेरिका में है। लैटिन अमेरिका एक कॉन्टिनेंट है, इसी कॉन्टिनेंट में ये फॉल होता है। अब मैं आपको जो ये बोलिवियाज़ का वाटर वार है ये समझाने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको याद होगा, हमने इससे पहले नेपाल के बारे में पढ़ा, वो डेमोक्रेटिक राइट्स के लिए फाइट करते थे। अब आपको यहाँ पे ये समझना है कि सिर्फ डेमोक्रेटिक राइट्स या सिर्फ डेमोक्रेसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए, इन्फोर्स करने के लिए ही प्रोटेस्ट नहीं होती है, बल्कि वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब मान लीजिए कि आपने डेमोक्रेसी के लिए, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के लिए फाइट की, अब आपने डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट लाया, लेकिन ये जो वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी है ये भी इम्पॉर्टेंट है। सिर्फ लाने से कुछ नहीं होता है, सिर्फ नाम से कुछ नहीं होता है, बल्कि प्रैक्टिकल में भी कुछ होना चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी कंट्री में इलेक्शंस होते हैं, आप अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करते हैं, दे आर नॉट सेलेक्टेड बट यू पीपल हैव द राइट टू इलेक्ट योर रिप्रेजेंटेटिव्स थ्रू वोटिंग, थ्रू इलेक्शंस। लेकिन उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी नहीं होता है। मतलब कि वो जो लीडर्स होते हैं वो उस हिसाब से काम नहीं करते हैं कि जिस हिसाब से आप चाहते हैं, बल्कि वो अपनी मनमानी करते हैं। तो उससे हम कहते हैं कि उस कंट्री में डेमोक्रेसी है लेकिन वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी नहीं है, लेकिन वो कंट्री अकॉर्डिंग टू डेमोक्रेसी फंक्शन नहीं करती है। इसी तरह यही हाल ये जो बोलिविया है, बोलिविया कंट्री के साथ भी यही सूरत हाल था। वहाँ पे किसी हद तक डेमोक्रेसी थी लेकिन उनको डेमोक्रेटिक राइट्स नहीं दिए जाते थे। तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने इसके खिलाफ पॉपुलर स्ट्रगल की ताकि यहाँ पे वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी वजूद में आ जाए। तो एक्चुअल में क्या होता था वहाँ पे, चूँकि मैं आपको बता चुका हूँ, ये जो बोलिविया है, बोलिविया एक गरीब कंट्री है जो लैटिन अमेरिका में है। तो वहाँ का जो गवर्नमेंट था उसने क्या करा, उसने जो ये वाटर सप्लाई को प्राइवेटाइज़ किया। यानी कि उसने वाटर सप्लाई को एक मल्टी नेशनल कंपनी को बेच दिया। अब जो ये मल्टी नेशनल कंपनी थी, चूँकि ये प्राइवेट कंपनी थी, उन्होंने अब लोगों को वाटर सप्लाई प्रोवाइड करने की कोशिश की। तो जब उन्होंने लोगों को वाटर देना शुरू किया, वाटर सप्लाई प्रोवाइड करने की कोशिश की, तो उन्होंने उसकी जो रेट्स थी उन्होंने उसकी रेट्स बढ़ा दी। मतलब कि अगर उससे पहले वहाँ पे एक पानी का लीटर जो है 5 रुपये में मिलता था, उन्होंने उसका प्राइस जो है 4 टाइम्स बढ़ा दिया। द कंपनी इमीडिएटली इंक्रीज्ड द प्राइस ऑफ वाटर बाय 4 टाइम्स। तो उन्होंने 4 टाइम्स उसका वो बढ़ा दिया। मतलब अगर उन्हें उससे पहले 5 रुपये में 1 लीटर मिलता था, अब वही एक वाटर का 1 लीटर उन्हें 20 रुपये में मिलता था। मनी पीपल रिसीव्ड मंथली वाटर बिल ऑफ ₹1000 in a country where average income is around ₹5000 a month। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस कंट्री में लोग इतने गरीब हो कि उनकी जो मंथली इनकम है वो सिर्फ 5000 है। 5000 में से उनको 1000 वाटर बिल के लिए भरना पड़ता था। तो उससे क्या हुआ, वहाँ के लोग वायलेट हो गए।
انہوں نے پروٹیسٹ کرنی شروع کر دی. ایکچوئل میں پھر کیا ہوا, جنوری 2000 میں انہوں نے ایک الائنس بنائی, اس میں جو لیبر لوگ تھے, ہیومن رائٹس والے تھے اور جو کمیونٹی لیڈر تھے, انہوں نے ایک پروٹیسٹ شروع کر دی. انہوں نے پروٹیسٹ آرگنائز کر دی. 4 ڈے لانگ پروٹیسٹ تھی وہ, 4 ڈے لانگ سٹرگل تھی وہ گورنمنٹ کے خلاف. انہوں نے گورنمنٹ کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی کہ یہ جو آپ لوگوں نے واٹر سپلائی کو پرائیویٹائز کیا ہے, اس کا آپ خاتمہ کر دیجئے, بلکہ آپ اس کو اپنی تحویل میں لے لیجئے. انہوں نے سرکار سے یہ ڈیمانڈ کی اپنی تحویل میں لے لیجئے اور اس کا جو آپ نے پرائز بڑھا دیا ہے اس کو آپ کم کر دیجئے. تو اس کے بعد کیا ہوا, گورنمنٹ نے ان کو یہ ایشورنس دی کہ ہم اس پہ سوچ وچار کریں گے. بٹ کیا ہوا, نتھنگ ہیپنڈ, لیکن انہوں نے اس کے خلاف ایکشن نہیں لی. اس کے بعد فیبروری میں وہ پھر سے پروٹیسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد اپریل میں وہ پھر سے پروٹیسٹ کرتے ہیں. ان کی یہ ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ملٹی نیشنل کمپنی سے اس رائٹ کو چھینا جائے, یہ رائٹ پھر سے گورنمنٹ کو دینا چاہیے, اور ہمیں جو واٹر جس کا پرائز بڑھا دیا گیا ہے اسے کم کر دیا جائے. یعنی کہ یہ بولیویا کنٹری ہے, یہ واٹر وار لڑ رہے تھے. یہ چاہتے تھے کہ جو یہ واٹر کا جو یہ پرائز بڑھا دیا گیا ہے اسے کم کر دیا جائے, اسے پرائیویٹائز نہ کیا جائے, بلکہ اس کا گورنمنٹ کے تحویل میں رکھا جائے تاکہ اس کا پرائز کم ہو جائے. الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے, دا کنٹریکٹ ود دا MNC واز کینسلڈ اینڈ واٹر سپلائی واز ریسٹورڈ ٹو دا میونسپلٹی ایٹ اولڈ ریٹس. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کے بعد جو یہ ملٹی نیشنل کمپنی ہے, ملٹی نیشنل کمپنی سے یہ رائٹ چھینا جاتا ہے. ان کے ساتھ انہوں نے جو ایگریمنٹ کیا تھا اس کو کینسل کر دیا جاتا ہے, اور یہ جو واٹر سپلائی تھا اس کو پھر سے میونسپلٹی کے حوالے کر دیا جاتا ہے. دس کیم ٹو بی نون ایز بولیویاز واٹر وار. اسے بولیویا کا واٹر وار کہا جاتا ہے. یعنی کہ ان شارٹ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہاں پہ لوگوں کے ساتھ ظلم ہوتا تھا. بولیویا میں ڈیموکریسی وہاں پہ تھی, لیکن بٹ ڈیموکریسی واز ناٹ فنکشننگ پراپرلی. تو اس نتیجے میں اس ضمن میں لوگوں نے کیا کر, انہوں نے اس کے خلاف پروٹیسٹ کی. اسے بولیویاز واٹر وار کے نام سے جانا جاتا ہے, کیونکہ وہاں پہ ان کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی. ان کو کافی زیادہ ہائی ریٹز میں, ہائی پرائسز میں واٹر بھیجا جاتا تھا. تو انہوں نے اس کے خلاف پروٹیسٹ کی. الٹیمیٹلی انہوں نے یہ جنگ جیتا. تو یہ بھی ایک طرح کی انسپریشن ہے. مطلب کہ یہاں پہ ہمیں 2 باتیں سمجھ میں آئی. ایک یہ کہ جو نیپال میں ہوا وہ ڈیموکریٹک رائٹس کے لیے فائٹ کرتے تھے, اور یہ جو بولیویا ہے, بولیویا کے لوگ ورکنگ آف ڈیموکریسی کے لیے فائٹ کرتے تھے. تو یہاں پہ آپ نے دیکھا ان کو جو واٹر ہے وہ ہائی پرائز میں ان کو بھیجا جاتا تھا. تو انہوں نے اس کے خلاف پروٹیسٹ کی. انہوں نے یہ کہا کہ گورنمنٹ کو چاہے کہ وہ اسے لو پرائز میں لوگوں تک پہنچائے. تو انہوں نے پھر یہ جنگ جیتا. تو یہ تھا آج کا ٹاپک. اس کے بعد ہم پڑھیں گے ڈیموکریسی اینڈ پاپولر سٹرگلز. یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. تھینکس.